मैं कपड़े की दुकान में सुबह से लेकर शाम तक नौकरी किया करता था, जिसकी तनख्वाह मुझे महीने के आखिर में मिल जाया करती थी। महंगाई के इस दौर में अपनी मौजूदा तनख्वाह से घर चलाना अब मुश्किल होता जा रहा था। मैं अपने बीवी बच्चों की जरूरियात तो पूरी कर रहा था, मगर उनकी ख्वाहिशें पूरी करने से कासिर था। मैं दिन रात इसी सोच और फिक्र में गर्क रहता था कि किसी तरह मैं मजीद पैसे कमा सकूं और अपने घर वालों को एक अच्छी जिंदगी दे सकूं। मगर जिस तरह के हालात चल रहे थे, मुझे ऐसा होता बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा था। इस तंगदस्ती में भी हम लोग पुरसकून और पुरअमन जिंदगी बसर कर रहे थे। मेरा घर खुशियों और अमन का गहवारा था। मेरे पास एक मोहब्बत करने वाली बीवी थी, तो तीन प्यारे प्यारे बच्चे भी थे, जिनके चेहरे देखकर मेरी दिन भर की सारी थकान और कोफत दूर हो जाया करती थी। जब मैं शाम को थका हारा काम से आता, तो मेरी बीवी मुस्कुराकर मेरा इस्तकबाल करती थी, तो बच्चे मुझसे वालेहाना लिपट जाया करते थे। मैं अपनी जिंदगी में बहुत खुश और मुतमईन था, मगर अपनी नौकरी से बिल्कुल भी खुश नहीं था। मैं चाहता था कि मेरी आमदन बढ़े, ताकि मैं अपनी बीवी और बच्चों को एक बेहतरीन जिंदगी दे सकूं। एक रोज मैं कपड़े की दुकान पर बैठा हुआ रोज की मानित ग्राहकों से निपटने में मसरूफ था कि इसी असना में एक आदमी आया, जिसे मेरे सेठ ने माल लाने का ऑर्डर दिया था। जब मैंने उस आदमी की जानिब देखा, तो कुछ चौंक गया, क्योंकि वो आदमी मुझे कुछ जाना पहचाना महसूस हो रहा था। मगर उस वक्त दुकान पर इस कदर रश था कि मुझे कुछ और सोचने का मौका नहीं मिल सका, और मैं दोबारा से ग्राहक के साथ मसरूफ हो गया था। उस आदमी ने शाम में माल लेकर दोबारा से आना था, और अब मैं फारिग बैठा हुआ उसी आदमी का इंतजार कर रहा था। मेरे सेठ ने उस आदमी को एक बहुत बड़ा ऑर्डर दिया था, जिसका माल पहुंचाने उसे आना था। मेरे सेठ की दुकान अच्छी खासी चलती थी, मगर वो अपने मुलाजमों को तनख्वाहें देने के मामले में बेहद कंजूस था। महीने के आखिर में भी वो 10 बार मांगने पर तनख्वाह देता था। खुद से उसने कभी हम मुलाजमों को तनख्वाह नहीं दी थी। कुछ देर बाद वो आदमी आ गया। इस बार भी वो मुझे कुछ जाना पहचाना सा लगा। उस आदमी की भी निगाहों में एक चमक सी उभरी थी। जब उसने मुझे अपना तारुफ करवाया और अपना पूरा नाम बताया, तो मुझे याद आ गया कि ये वही मेरा दोस्त था, जिसके साथ मेरा बचपन गुजरा था। वो आदमी मेरे स्कूल के जमाने का बहुत अच्छा दोस्त था। हम दोनों ही एक दूसरे को पहचान चुके थे। आज हम लोग बहुत सालों के बाद एक दूसरे से मिल रहे थे। मैंने फौरन दुकान बंद की और हम लोग पास बने एक चाय के होटल पर चले गए। वहां पहुंचकर हमने सबसे पहले 2 चाय लाने का कहा और उसके बाद अपनी बातें शुरू की। वो मुझे अपनी गुज़श्ता जिंदगी के बारे में बता रहा था, और साथ ये भी बता रहा था कि वो आज किस कदर कामयाब है। उसने अपना खुद का कारोबार शुरू किया था और उसमें कामयाब रहा था। आज उसके मुआशी हालात बहुत बेहतर थे। मैंने उसे अपने बारे में बताया कि नौकरी से घर पालना मुश्किल हो रहा है, बीवी बच्चों की जिम्मेदारी भी मेरे सर पर है। जब भी मेरे पास बचत भी बराए नाम था, जो भी कमाता था वो घर के खर्चों में ही पूरा हो जाता था। अपने लिए मेरे पास कुछ नहीं बचता था। जब मैंने उससे अपनी परेशानी का जिक्र किया, तो उसने फौरन ही मुझे ऑफर की कि मैं भी उसके साथ कारोबार में शरीक हो जाऊं। वो मेरी पूरी मदद करेगा। मैं यकदम ही शर्मिंदा हो गया और सोचने लगा कि मैंने उससे अपनी परेशानी का जिक्र करके गलत कर दिया, क्योंकि उसने देर किए बिना मुझे खलूस से ऑफर कर दी थी। मैं तो बिल्कुल ही शर्मिंदा हो गया कि मेरा दोस्त क्या सोचेगा। आज इतने सालों बाद वो मुझे मिला था, और मैंने शायद उससे मदद मांगने के लिए उसे अपनी परेशानी बताई थी। उसने जब मुझे शर्मिंदा देखा, तो उसने मुझे फौरन वजाहत दी कि उसे भी अपने कारोबार के लिए एक भरोसेमंद आदमी की जरूरत है, जिसकी तलाश वो काफी अरसे से कर रहा है। मगर जो भी आदमी उसे मिलता है, वो पैसों में हेर फेर जरूर करता है। जब भी वो अब किसी पर भी बिल्कुल भी एतबार नहीं करता। अगर मैं उसके साथ उसके कारोबार में शामिल हो जाऊंगा, तो वो मुतमईन हो जाएगा। मुझे उसकी ये ऑफर बिल्कुल भी बुरी नहीं लगी, बल्कि बहुत ही अच्छी लगी। मैंने उससे सोचने के लिए कुछ वक्त मांगा, और कुछ देर मजीद उससे बातें करके मैं अपने घर आ गया था। घर आते साथ ही मैंने अपनी शरीके हयात को सारी बात बताई, तो वो भी ये सुनकर बहुत खुश हुई, और उसने मुझे हिम्मत दी कि मैं अपने दोस्त के साथ काम जरूर करूं, ताकि हमारे हालात बेहतर हो जाएं। उसके लहजे की खुशी छुपाए नहीं छुप रही थी। मैंने उसकी जानिब देखा, और मेरे दिल में उसके लिए मजीद मोहब्बत बढ़ गई, क्योंकि मैं बहुत अच्छे से जानता था कि मेरी महदूद आमदनी की वजह से वो अपनी कितनी ही ख्वाहिशों को अपने दिल में ही मार लेती है, मगर कभी मुझसे शिकवा नहीं करती। मैंने उसी वक्त अपने दोस्त के साथ काम करने का फैसला कर लिया,
اور یہ فیصلہ کرتے ہوئے میں بہت ہی مطمئن تھا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ اب ہمارے دن مکمل طور پر بدل جائیں گے۔ بس مجھے اب محنت کرنی تھی۔ میں نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ میں کل ہی اپنے دوست سے ملوں گا اور اسے اپنا فیصلہ سنا دوں گا۔ میں اگلے دن جا کر اپنے دوست سے ملا اور اس کے ساتھ کاروبار کرنے کی حامی بھر لی۔ اب میں کپڑے کی دکان پر نوکری چھوڑ چکا تھا، کیونکہ کاروبار اور نوکری ایک ساتھ کرنا ممکن نہیں تھا۔ اسی وجہ سے مجھے نوکری چھوڑنی پڑی۔ ابھی کاروبار کو جمانے میں کچھ وقت درکار تھا اور میں نوکری چھوڑ چکا تھا تو گھر کے حالات اور بھی خراب ہو گئے، کیونکہ میرے پاس ایسی کوئی بچت نہ تھی جس کے ذریعے میں اپنا گھر چلا سکتا۔ ایسے برے وقت میں میرے دوست نے میری مدد کی اور مجھے اپنا گھر چلانے کے لیے کچھ پیسے ادھار دے دیے۔ میں مزید اس کا احسان مند اور مشکور ہو گیا، کیونکہ جب جب وقت پڑے اپنے بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ تو ایسے وقت میں میرا دوست میرے کام آ رہا تھا۔ اب وہ اکثر میرے گھر بھی آنے لگا تھا، کیونکہ اس کے گھر میں کوئی نہیں تھا، وہ اکیلا ہی رہتا تھا۔ اس کے ماں باپ چند سالوں پہلے وفات پا چکے تھے اور اس نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اپنے گھر میں بالکل ہی اکیلا رہتا تھا۔ اب جب سے میں اس کے ساتھ کاروبار میں شریک ہوا تھا تو وہ میرے گھر آنے لگا تھا۔ وہ جب بھی میرے گھر آتا میں حتی الامکان اس کی بھرپور خاطرداری کرنے کی کوشش کرتا، کیونکہ وہ میرا محسن تھا اور میں اس کے احسان تلے دبا ہوا تھا۔ وہ اکثر مجھ سے آ کر کہتا کہ وہ باہر کا کھانا کھا کھا کر تھک چکا ہے، تو میں اپنی بیوی سے کہہ کر اس کی فرمائش پر اس کا من پسند کھانا بنواتا، جسے کھا کر وہ بہت ہی خوش ہوتا اور ڈھیروں تعریفیں کیا کرتا، اور میں خوش ہوتا کہ چلو میرے دوست کو میری وجہ سے گھر کا کھانا تو نصیب ہوا ہے۔ جیسے جیسے وقت آگے بڑھ رہا تھا میں اپنے کاروبار میں مصروف ہوتا جا رہا تھا اور میرا کاروبار بھی بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ اب میرے پاس گھر کو دینے کے لیے زیادہ وقت نہیں ہوتا تھا۔ میں اپنے تمام تر توجہ کاروبار پر رکھنا چاہتا تھا، کیونکہ میرے بیوی بچوں نے بہت تنگ دستی میں زندگی گزاری تھی۔ میں انہیں ہر قیمت پر اچھی اور بہترین زندگی دینا چاہتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ میں اپنے کاروبار کی ترقی کے لیے دن رات محنت کر رہا تھا۔ میری محنت کا ہی نتیجہ تھا کہ میرا کاروبار دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرنے لگا۔ اب میرے گھر میں روپے پیسے کی ریل پیل ہونے لگی، مگر میں اپنے کاروبار کو بڑھانے کے چکر میں اپنے گھر سے بالکل ہی غافل ہوتا چلا گیا۔ پہلے میرے گھر کی حالت بہت بری تھی۔ جیسے ہی میرے کاروبار نے ترقی کی اور کچھ پیسے ہاتھ آئے تو سب سے پہلے میں نے اپنے گھر کی حالت بدلی، تاکہ میری بیوی گھر میں خوش رہ سکے اور اس کا گھر میں دل لگے، ورنہ وہ اکثر مجھ سے اس بات کی شکایت کرتی تھی کہ گھر کی حالت اس قدر بری ہے کہ اس کا صفائی کرنے کو بھی دل نہیں چاہتا، کیونکہ صفائی کرنے کے بعد بھی گھر ویسے کا ویسا ہی دکھتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ سب سے پہلے میں نے گھر کی مرمت کروائی اور گھر کی حالت بہتر کروائی۔ میں نے گھر میں نیا رنگ روغن بھی کروا دیا تھا۔ ہمارے گھر میں کپڑے دھونے کی مشین بھی نہیں تھی۔ میری بیوی ہاتھ سے ہی کپڑے دھوتی تھی، کیونکہ پہلے میری تنخواہ کا حساب اتنا نہیں تھا کہ میں اس کے لیے مشین خرید سکوں۔ اب جب کہ میرے پاس پیسے آ گئے تھے تو سب سے پہلے میں نے اس کے لیے کپڑے دھونے کی مشین خریدی، تاکہ میری بیوی کو کچھ آرام میسر آ سکے اور ہاتھ سے کپڑے دھونے کی کوفت سے اس کی جان چھوٹ سکے۔ غرض یہ کہ میں اپنے بیوی بچوں کو زندگی کی تمام آسائشیں مہیا کرنا چاہتا تھا۔ میرا دوست اب بھی اکثر میرے گھر آتا تھا، مگر مجھے اب اپنے کاروبار سے اس قدر فرصت نہیں تھی کہ میں اسے وقت دے سکوں۔ وہ تو میری بیوی سے کہہ کر اپنے لیے اپنے من پسند کھانے تیار کروا لیا کرتا تھا۔ میں بھی مطمئن تھا کہ چلو میری بیوی اپنے ماتھے پر کوئی بھی بل ڈالے بغیر میرے دوست کا خیال رکھ رہی ہے، کیونکہ وہ ہر حال میں میرا محسن تھا اور اس کے مجھ پر بہت سے احسانات تھے جو میں چاہ کر بھی نہیں چکا سکتا تھا۔ میرا دوست اکثر مجھے میرے گھر پہنچ کر فون کرتا کہ وہ میرے گھر آ چکا ہے اور میرا انتظار کر رہا ہے، مگر میں اپنے کام میں اس قدر مصروف ہوتا کہ گھر جانے کا خیال ہی میرے ذہن سے نکل جاتا، اور جب رات گئے میں گھر پہنچتا تو اپنے دوست کو اپنا منتظر پاتا۔ مجھے اس کی یہ محبت دیکھ کر بہت خوشی ہوتی کہ وہ کئی کئی گھنٹے مجھ سے ملنے کے لیے انتظار کرتا رہتا ہے، ورنہ آج کے زمانے میں کون کسی کا اتنا انتظار کیا کرتا ہے۔ میں رات گھر آ کر اس کے ساتھ ہی کھانا کھاتا اور وہ کھانا کھانے کے دوران تعریفوں کے پل باندھتا رہتا کہ کھانا کس قدر ذائقے دار بنا ہے۔ اس نے ایسا کھانا زندگی میں پہلی بار کھایا ہے، اور میں فخر سے اپنی بیوی کی طرف دیکھتا کہ میری بیوی کے ہاتھ میں کس قدر ذائقہ ہے۔ مجھے اپنا کاروبار کرتے ہوئے کافی وقت گزر چکا تھا۔ اب میرا کاروبار بھی ترقی کی بلندیوں پر تھا۔
अब तो मुझे घर जाने की भी फुर्सत नहीं थी। मैं रात गए घर जाता और सुबह सवेरे उठकर काम पर निकल जाया करता था। मैंने अपनी बीवी बच्चों को जिंदगी की तमाम आसाइशें मुहैया कर दी थी और वो लोग एक पुरअसाइश जिंदगी बसर कर रहे थे। मगर उन्हीं दिनों जब मेरी जिंदगी में सुकून के दिन आ गए थे और मैं अपनी जिंदगी से बहुत मुतमईन और खुश हो गया था, मेरे साथ एक ऐसा सानिया हुआ जिसने मेरी जिंदगी का सुकून दरहम भरम करके रख दिया था। मेरा सारा माल जिस गोदाम में रखा था, उस गोदाम में शॉर्ट सर्किट होने की वजह से आधी रात को आग लग गई और जब तक उस आग की खबर मुझे लगी, मेरा पूरा गोदाम जलकर राख हो चुका था। मैं रात को थका हारा आकर अपने घर में सो रहा था। इसी असना में मेरे साथ दुकानदार का फोन आया कि उसे कहीं से इत्तला मिली है कि मेरे गोदाम में आग लग गई है। ये सुनना था कि जैसे मेरे पाँव के नीचे से जमीन निकल गई। मैं फौरन अपनी जगह से खड़ा हुआ और बिना कोई भी वक्त जाया किए अपने घर से निकल गया। मैं जाए वकुआ पर पहुंचा तो वहां एक कयामत मेरी मुंतजिर थी। मेरा पूरा गोदाम कुछ ही देर में जलकर राख हो चुका था। मैं वहीं अपना सर पकड़कर बैठ गया। मेरा जो कुछ भी था उसी गोदाम में था। मेरी जिंदगी भर की जमा पूंजी और कमाई लुट चुकी थी। तहकीक करवाने पर पता चला कि रात के किसी पहर शॉर्ट सर्किट की वजह से गोदाम में आग लग गई थी, जिसने देखते ही देखते पूरे गोदाम को अपनी लपेट में ले लिया था और हर चीज जलकर खाकस्तर हो गई थी। मैं चंद लम्हों में ही फिर से खाली हाथ रह गया। मैंने अपने दोस्त को फोन करके मौके पर बुलाया। वो उसी वक्त फौरन से आ गया। आते ही उसने मुझे बहुत हिम्मत दी और मेरी ढारस बंधाई। मुझे उस वक्त लग रहा था कि जैसे एक बार मैं फिर से खाली हाथ रह गया हूँ। जिंदगी मेरे साथ इस कदर भयानक मजाक करेगी, इस बात का मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। मैं तो अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए मुसलसल जतन कर रहा था और आज मेरे साथ ये सब कुछ हो जाएगा, ये मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मैं किस्मत की इस सितम जरीफी पर अपना सर थामे वहीं बैठा था। कुछ देर बाद आग पर काबू पा लिया गया था। जैसे ही आग पर काबू पाया गया, मैं अपने गोदाम की तरफ दौड़ा था, ये देखने के लिए कि शायद कुछ तो बचा होगा। मगर वहां तो हर चीज राख का ढेर बन चुकी थी। मेरा दिमाग जैसे सुन्न होने लगा था। पल भर में इंसान कैसे आसमान से जमीन पर पटक दिए जाते हैं, इस बात का मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। कल तक जिस गोदाम को देख देख कर मैं खुश होता था, आज उसी को देखकर मैं आंसू बहा रहा था। मेरा दोस्त मुझे वहां से अपने साथ घर ले आया। मैं वहां से नहीं आना चाहता था। मैं किसी मौजे का मुंतजिर था कि अभी मेरी आंख खुलेगी और सब कुछ सही हो जाएगा। ये सब कुछ किसी ख्वाब की मानित भुला दिया जाएगा। मगर ये जिंदगी की हकीकत थी जिससे मुंह मोड़ना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। इस वाक़ये के बाद मैं काफी दिन तक घर में रहा, क्योंकि मेरा कारोबार बिल्कुल ही खत्म हो गया था। जिन लोगों को पैसे देने थे, उन लोगों के पैसे मैंने पहली फुर्सत में अदा कर दिए थे और अब मेरे पास सिर्फ इतने ही पैसे बचे थे कि जिससे घर का गुजारा बामुश्किल ही हो सकता था। एक बार फिर मुझ पर वही हालात आ गए थे, मगर इस बार हालात पहले से बहुत बदतर थे और उनसे निकलने का कोई जरिया मुझे समझ नहीं आ रहा था। मगर बहरहाल मुझे कुछ तो करना ही था। ऐसे कब तक हाथ पर हाथ रखे बैठ सकता था। बिजली और गैस के बिल घर के दरवाजे पर आ गए थे। बच्चों के स्कूल की फीस भी देनी थी। घर के राशन की भी फिक्र थी। एक बार फिर मैं अपने काम पर जाना शुरू हुआ, मगर अब काम में पहले जैसी बात नहीं थी। पहले तो पूरा दिन ही फुर्सत नहीं मिलती थी। रात को बामुश्किल ही घर जाने का वक्त निकाल पाता था और अब पूरा दिन हाथ पर हाथ धरे बैठा रहता था, क्योंकि मेरा पूरा माल तो जलकर राख हो चुका था। अब मेरे पास कुछ ना था जिसके बलबूते में अपना कारोबार कर सकता। ऐसे ही एक दिन मैं अपनी दुकान में बहुत मायूस और ना उम्मीद सा बैठा था। दुकान में बिल्कुल भी दिल नहीं लग रहा था, क्योंकि काम बिल्कुल भी नहीं था। एक दो जगह से पैसे मिलने की उम्मीद थी, अभी वो लोग भी पैसे नहीं दे रहे थे। आज मुझे अपनी तबीयत भी कुछ बेहतर महसूस नहीं हो रही थी, तो मैंने दुकान बंद करके घर जाने का फैसला किया, क्योंकि खाली हाथ दुकान पर बैठकर दिल मजीद खराब हो रहा था। कुछ देर बाद मैं दुकान बंद करके घर की जानिब रवाना हो गया। घर के बाहर पहुंचा तो घर का दरवाजा खुला हुआ था। मुझे उस वक्त घर का दरवाजा खुला देखकर हैरत हुई कि दरवाजा क्यों खुला हुआ है, क्योंकि उस वक्त तो बच्चे स्कूल में होंगे।
मुझे अपनी बीवी की लापरवाही पर बहुत गुस्सा आया, क्योंकि वो उस वक्त घर में अकेली होती थी और अक्सर सो जाया करती थी। मुझे आज लगा कि आज उसने लापरवाही दिखाई है, वो दरवाजा खुला छोड़कर सो गई है, उसकी नींद खराब ना हो। इस ख्याल से मैं घर में दबे कदमों दाखिल हुआ और अपने कमरे की जानिब बढ़ा। मुझे अपने कमरे से हंसने की और बातें करने की आवाजें सुनाई देने लगी। मैंने सोचा कि इस वक्त घर में कौन आ सकता है। ये सोचते हुए मैं अपने कमरे की जानिब बढ़ा। दरवाजा हल्का सा खुला हुआ था, जहां से खड़े होकर अंदर का मंजर वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता था। जैसे ही मैंने दरवाजे के बाहर खड़े होकर कमरे के अंदर निगाह दौड़ाई, मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई और मेरे सर पर आसमान आ गिरा। मैं किसी बेजान लाश की तरह खड़ा फटी फटी आंखों से सामने का मंजर देख रहा था। मुझे लगा जैसे कयामत आ गई हो और मेरे सामने कोई कयामत का मंजर हो। उस मंजर की तपिश से मेरी आंखें जलने लगी थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे यकदम ही मेरे इर्द गिर्द धुआं सा भर गया है, जिसमें मंजर धुंधला गया हो। मैं लब भींचते साकित सा खड़ा था। मेरी बीवी मेरे ही दोस्त के साथ मेरे ही कमरे में इंतहाई गैर मुनासिब हुलिये में मौजूद थी। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। काफी देर तक मैं दरवाजे में साकित खड़ा रहा। सोचने समझने की तमाम सलाहियतें खत्म हो चुकी थी। यकदम ही मेरी बीवी की नजर मुझ पर पड़ी, तो वो अपनी जगह से उठकर खड़ी हो गई और फटी फटी नजरों से मेरा चेहरा देखने लगी। मेरी बीवी को ऐसे उछलते देखकर मेरे दोस्त ने दरवाजे की तरफ देखा, तो वो भी साकत सा बैठा रह गया। उन दोनों को ये उम्मीद नहीं थी कि मैं इस वक्त घर में आ जाऊंगा और उन दोनों को ऐसे हुलिये में देख लूंगा। आज तक ये बात मेरे वहमो गुमान में भी नहीं थी कि मैं अपनी जिंदगी में कभी ऐसा मंजर भी देखूंगा जो मेरी आंखों की पुतलियों को जामिद कर देगा, जिस मंजर को देखने के बाद मैं शायद सांस भी कभी ठीक से नहीं ले सकूंगा। मैं इंतहाई तैश के आलम में अपनी बीवी की जानी बढ़ा और उसे बाजू से पकड़कर अपने सामने किया। वो मुझसे उस लम्हे नजरें भी नहीं मिला पा रही थी। मुझे अपने दोस्त का इतना दुख नहीं था जितना गम मुझे अपनी बीवी की बेवफाई का था। उसकी बेवफाई ने जैसे मुझे अंदर तक झंझोड़ के रख दिया था। अब कुछ भी पूछने की या सोचने समझने की कोई गुंजाइश नहीं थी और ना ही उस वक्त मेरे पास कोई भी अल्फाज मौजूद थे। उस लम्हे मेरे मुंह से सिर्फ 3 ही अल्फाज निकले और मैंने उसे तलाक दे दी। मेरी बीवी ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए और अपने किए की माफी मांगने लगी, मगर मैं उस वक्त गुस्से में बिल्कुल ही अंधा हो चुका था। मैं चाहता था कि दोनों जल्द अज जल्द मेरी निगाहों के सामने से हट जाएं। ऐसा ना हो कि मैं गुस्से में कोई बड़ा कदम उठा लूं। मेरा बस नहीं चल रहा था कि मैं उसी वक्त उन दोनों को कत्ल कर दूं, मगर उस वक्त मैंने खुद को बहुत काबू में रखा और उन दोनों को धक्के देकर घर से निकाल दिया। मुझे अपने दोस्त पर भी बहुत दुख हुआ, जिसे मैं अपना मोहसिन समझता आ रहा था। उसी ने मेरे घर में घात लगाई थी और मेरी बीवी, जिसे मैंने जिंदगी में हर आसाइश देने का खुद से वादा कर रखा था, उसी ने मेरी जिंदगी जहन्नुम बना दी थी। उन दोनों को घर से निकालने के बाद मैं दरवाजे में बैठकर बहुत रोया था। मुझे ऐसा लग रहा था कि आज जैसे सही मायनों में मैं लुटा हूँ। आज मैं खुद को किसी फकीर से भी बहुत बदतर महसूस कर रहा था। कुछ देर तक दरवाजे के बाहर खड़ी मेरी बीवी दरवाजा बजाती रही और मुझसे अपने किए की माफी मांगती रही, मगर जब उसे एहसास हुआ कि अब उसकी माफी भी हम दोनों के रिश्ते को दोबारा नहीं जोड़ सकती, तो वो भी थक हार कर मेरे दोस्त के साथ चली गई। उस दिन मैं जी भरकर रोया था। बच्चों के स्कूल से आने का वक्त हो रहा था। मैं ये सोच रहा था कि जब वो घर में अपनी माँ को नहीं पाएंगे तो कैसा रद्द अमल देंगे। कुछ देर बाद बच्चे स्कूल से घर आ गए। मैंने उठकर दरवाजा खोला। सबसे पहले बड़े बेटे ने आते ही अपनी माँ के बारे में सवाल किया, मगर अब उस सवाल का कोई जवाब मेरे पास नहीं था और मैं अपने बच्चों को क्या बताता कि उनकी माँ अपने आशना के साथ चली गई है, या ये बताता कि उनके बाप ने उनकी माँ को तलाक दे दी है। ऐसी सूरत हाल में अपने बच्चों से झूठ बोलना ही मुनासिब समझा, क्योंकि उनके नन्हे जहन हकीकत को कबूल नहीं कर पाते। वो तो तलाक जैसे लफ्ज से भी ना आशना थे, तो मैं उन्हें कैसे समझाता। तो मैंने उनसे झूठ कहा कि उनकी माँ उनकी नानी के घर गई है और कुछ दिनों में लौट आएंगी। उनकी नानी का घर दूसरे शहर में था, इसलिए मेरे बच्चों ने मेरी बात पर बाआसानी यकीन कर लिया था और वक्ती तौर पर बहल गए। मगर मैं बहुत अच्छे से जानता था कि अपनी छोटी बेटी को संभालना मेरे बस की बात हरगिज नहीं थी, क्योंकि उसे बस अपनी माँ की आदत थी। वो किसी से भी नहीं बहलती थी। मगर अब बहरहाल मुझे इस सब का सामना करना ही था।
زندگی کی حقیقت چاہے کتنی بھی تلخ ہو، انسان اس سے منہ نہیں موڑ سکتا۔ یہی وجہ تھی کہ میں بھی اس تمام حقیقت سے فرار نہیں پا سکتا تھا، جبکہ مجھ پر اب اپنے تینوں بچوں کی ذمہ داری بھی تھی۔ بس میں اپنے بچوں کی دیکھ بھال کرنے کے لیے گھر میں ہی رہنے لگا اور اپنے حالات پر دن رات روتا رہتا۔ جو بھی جمع پونجی تھی وہ گھر میں ہی خرچ ہو رہی تھی۔ میں بچوں کو چھوڑ کر کیسے کام پر جا سکتا تھا؟ ان کی ماں نے جانے کے بعد پلٹ کر اپنے بچوں کی خبر بھی نہیں لی تھی۔ کچھ وقت بعد مجھے یہ اطلاع ملی کہ میرے دوست نے میری بیوی سے شادی کر لی ہے، تو اس دن بھی میں بہت رویا تھا۔ مجھے لگا کہ میرا دل جیسے بالکل ہی کرچی کرچی ہو گیا ہے۔ بہرحال میں نے خود کو سنبھالا اور وقت کے دھارے کو چھوڑ دیا، مگر آج مجھے اپنی ماں کی بہت یاد آئی اور ان کی یاد میں ان کا پرانا صندوق کھول کر بیٹھ گیا۔ اس صندوق میں میری ماں کی کچھ چیزیں تھیں۔ ابھی میں اپنی ماں کی چیزوں کو دیکھ ہی رہا تھا کہ سامان کے نیچے مجھے کچھ زیورات کے ڈبے رکھے دکھائی دیے۔ جب میں نے ان زیورات کے ڈبوں کو کھول کر دیکھا تو ان ڈبوں میں سونے کے زیورات رکھے ہوئے تھے۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا کہ مجھے یوں اس طرح میری ماں کے سونے کے زیورات ملیں گے۔ میں ان زیورات کو پا کر بہت خوش تھا۔ میں نے وہ تمام زیورات ڈبے سے نکال لیے اور ان زیورات سے دوبارہ سے اپنا کاروبار کرنے کی ٹھانی۔ جب میں نے اپنا کاروبار دوبارہ سے شروع کیا تو ایک بار پھر سے میرے حالات بدل گئے۔ قسمت نے میری انگلی تھام لی اور مجھے کامیابی کے راستے کی جانب لے گئی۔ ایک بار پھر میری قسمت مجھ پر مہربان ہو گئی تھی۔ میں نے گھر میں اپنے بچوں کے لیے ایک کل وقتی ملازمہ کا بندوبست کر دیا۔ اس عورت کو میں اپنی ماں کے زمانے سے جانتا تھا۔ وہ پہلے ہمارے گھر میں کام کرتی تھی، مگر جب حالات خراب ہوئے تو ہم نے اسے کام پر آنے سے منع کر دیا تھا، مگر اب میں نے انہیں دوبارہ سے اپنے گھر سنبھالنے کے لیے بلا لیا تھا۔ مگر میری چھوٹی بیٹی کسی صورت بھی اپنی ماں کے بغیر نہیں سنبھلتی تھی۔ وہ دن رات روتی رہتی تھی۔ اتنا رونے کی وجہ سے اس کی صحت بھی خراب رہنے لگی تھی۔ وہ بس اپنی ماں کو ہی یاد کرتی تھی اور اس کے پاس جانے کے لیے ضد کرتی تھی، مگر اب اس کی ماں کو لانا میرے بس کی بات ہرگز نہیں تھی۔ جب بھی میں اس کو بہلاتا رہتا تھا، میں ایک بار پھر سے امیر ہو گیا تھا اور اب کی بار تو میں نے گاڑی بھی خرید لی تھی۔ دولت مجھ پر مہربان ہو گئی تھی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا اب زندگی بھی ایک ڈگر پر آ گئی تھی، مگر بچے اب بھی اپنی ماں کو ہمہ وقت یاد کرتے رہتے تھے اور روز ہی مجھ سے ایک ہی سوال کرتے کہ ان کی ماں کب لوٹ کر آئیں گی، اور اس سوال کا جواب میرے پاس تھا ہی نہیں۔ کبھی کبھی تو میں ان کا ذہن کسی دوسری بات کی طرف لگا لیتا اور کبھی میں ان کے اس سوال پر خود بھی گمسم سا ہو جایا کرتا تھا۔ مجھے تو آج یقین بھی نہیں آتا تھا کہ میری بیوی میرے ساتھ بے وفائی بھی کر سکتی تھی۔ یہ حقیقت بہت بھیانک تھی، مگر اس کا سامنا مجھے ہی کرنا تھا۔ میری بیوی کو میری زندگی سے گئے کافی عرصہ ہو چکا تھا۔ میں اسے بھولنے کی پوری کوشش کر رہا تھا، مگر میرے بچے دن رات اپنی ماں کو ہی یاد کرتے رہتے تھے۔ ایک دن میری گاڑی ایک سگنل پر رکی اور کالی چادر میں لپٹی ایک فقیرنی پر میری نظر پڑی، تو ہمدردی کے ارادے سے اس کے ہاتھ پر میں نے 100 روپے رکھ دیے۔ وہ فقیرنی سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اس نے میری طرف نہ دیکھا، بس خاموشی سے مجھ سے پیسے لے لیے تھے، مگر میری نظر جیسے ہی اس کے چہرے کی طرف گئی، میرے سر پر آسمان گر پڑا، کیونکہ وہ میری بیوی تھی جسے میں نے طلاق دے کر اپنے سارے رشتے ختم کر لیے تھے، اور اب وہ اس حال میں مجھے واپس ملی تھی۔ میں اپنی جگہ سے 2 قدم پیچھے ہٹا۔ اس نے سر اٹھا کر میری جانب دیکھا تو اس کی نظریں بھی پتھرا گئیں۔ کافی دیر تک ہم دونوں اپنی جگہ ساکت رہے۔ میں ہارے ہوئے قدموں سے وہیں اس کے پاس بیٹھ گیا اور اس سے پوچھنے لگا کہ اس کی یہ حالت کیسے ہو گئی۔ میرے سوال کرتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اپنی ساری روداد مجھے سنائی کہ کیسے میرے گھر سے نکالنے کے بعد میرا وہ دوست اسے اپنے گھر لے گیا تھا اور اس سے نکاح کر لیا تھا، مگر کچھ ہی عرصے بعد اس کا دل مجھ سے بھر گیا اور اس نے مجھے مارنا پیٹنا شروع کر دیا، کیونکہ اب اس کی زندگی میں کوئی اور عورت آ چکی تھی۔ وہ تو مجھے اپنی زندگی سے نکالنا چاہتا تھا۔ آخر کار اس نے ایک دن مجھے طلاق دے کر گھر سے نکال دیا اور میں اس حالت کو پہنچ گئی۔ وہ یہ سب کہتے ہوئے بے تحاشا رو رہی تھی اور مجھ سے اپنے کیے کی معافی مانگ رہی تھی۔ میرے سامنے ایک بار پھر اس کی بے وفائی کا منظر چلنے لگا تو میں وہاں سے اٹھ کر آنے لگا تو اس نے میرے پاؤں پکڑ لیے اور مجھ سے منت کرنے لگی کہ ایک بار میں اسے بچوں سے ملنے دوں۔ مجھے اس پر ترس آیا اور میں اسے اپنے ساتھ گھر لے آیا۔ گھر آ کر جب وہ بچوں سے ملی تو وہ چاروں ایک دوسرے سے مل کر بے تحاشا روئے۔ انہیں یوں روتا دیکھ کر میری آنکھیں بھی نم ہونے لگیں۔ میرے بچے اپنی ماں کو چھوڑنے پر کسی صورت بھی راضی نہیں تھے۔
मेरी बेटी तो जैसे अपनी माँ को देखकर खिल उठी थी और उनकी माँ बेबस नजरों से मेरी तरफ देख रही थी कि जैसे मैं कब उसे जाने का कह दूंगा। मेरे बच्चों की माँ एक वक्त तक मेरे साथ मंसूब रही थी। मैं उससे बेतहाशा मोहब्बत करता था, तो मेरी गैरत ने यह गवारा ना किया कि मैं उसे यूं सड़कों पर रुलने के लिए छोड़ दूं। मैंने एक बार फिर उससे निकाह कर लिया और उसे घर का तहफ़्फ़ुज़ दिया, मगर मैं आज तक उसे पहले की तरह मोहब्बत नहीं दे सका। उसने भी मुझसे कोई शिकायत नहीं की। आज हम एक ही छत तले अजनबियों की तरह रहते हैं, अपने बच्चों की खुशी के लिए ये जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं।